अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई, मैं हूं मेहर बुखारी। तब्दीली सरकार में तब्दीलियों का सफर जोरों पर है। तब्दीली के सफर में वजीर खजाना असद उमर पहला शिकार बने तो बादशाह गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा, चेयरमैन FBR जहांजेब खान, सेक्रेटरी खजाना यूनुस ढागा और चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट द रीसेंट न्यू डेवलपमेंट हारून शरीफ साहब भी अपने ओहदों से सब जो हैं शख्सियात मुस्ताफी हो चुके हैं। अगरचे हारून शरीफ ने इस्तीफे की वजूहात जो हैं वो जाती करार दी हैं, मगर ज़राए की इतलात ये हैं कि हारून शरीफ के इस्तीफे की बुनियादी वजह मुशीर खजाना हफीज शेख और मुशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद से अहम मामलात पर इख्तलाफात थे। नाज़रीन, इन हालात में जब हुकूमत पहले ही एज वी स्पीक मुआशी भंवर में फंसी है, अहम तरीन ओहदों पर रद्दोबदल, चेंजेस, ड्रास्टिक शॉक्स, इख्तलाफात मुआशी हालात की संगीनी का पता दे रहे हैं कि खान साहब की काबिल तरीन मुआशी टीम की फरागत के बाद अब कार्य सरकार इन्हीं घिसे पिटे शख्सियात या फिर इदारों के हाथ में वापस आ चुकी है कि जो 2 दहाइयों से मुआशी शोबे पर गिरफ्त मजबूत किए हुए बैठे थे। तब्दीली के इस सफर में PTI का नजरियाती कारकुन कहीं दिखाई नहीं दे रहा। अलबत्ता परवेज मुशर्रफ, पीपल्स पार्टी और ब्यूरोक्रेट्स के वही आजमाए हुए चेहरे जरूर हैं। अहम ओहदों पर बराजमान भी दिखाई दे रहे हैं। सवाल यह है कि क्या काबिल तरीन टीम की नाकामी के बाद नए लोग भंवर में फंसी मुआशी नाव को किनारे में लगाने में कामयाब हो जाएंगे? क्योंकि आज बात हो रही है हारून शरीफ साहब की, जिनका एक बेहतरीन CV है, ट्रैक रिकॉर्ड है। हारून शरीफ साहब जो है इन्वेस्टमेंट बैंकर भी रहे हैं, रीजनल हेड रहे हैं, वर्ल्ड बैंक के इकोनॉमिक ग्रोथ हेड UK DFID के रहे हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर SECP के रहे हैं। जब 8 माह कबल इनको इंडक्ट किया गया और ये टीम का हिस्सा बने तो यकीन मानिए आई वाज वन ऑफ द फर्स्ट पीपल टू ट्वीट एट दैट टाइम। बिजनेसमैन को देखा जाए, इंटरनेशनल एक्सपर्ट से भी बात की जाए, हुआ इन टच विद पाकिस्तान एंड पाकिस्तान इकोनॉमी, वो इनकी एक्सपीरियंस की वजह से, इनकी कॉन्टैक्ट्स की वजह से बहुत पुरुमीद दिखाई दे रहे थे कि इंशाल्लाह ताला दिस वुड प्रूव टू बी अ फिनोमिनल एडिशन टू पाकिस्तान इकोनॉमिक टीम। बदकिस्मती से 8 माह बाद द मैन हैज कॉल्ड इट अ डे। आखिर क्यों, क्या वजह ठहरी? हारून शरीफ साहब से पूछेंगे। हारून साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका साथ देने को। सर, आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड। मैं आपको सच बताऊं, मुझे बड़ा दुख हुआ है। जिस तरह मैंने कहा कि आई वाज वन ऑफ द फर्स्ट पीपल जो बहुत खुश थे, ट्वीट भी किया, आपको मुबारकबाद भी दी, एंड नाउ दिस 8 माह के अंदर ही यू कॉल्ड इट अ डे। क्यों? जी बहुत शुक्रिया पहले तो इनवाइट करने का। देखिए मेहर, आपकी मैं पहले जो आपने इंट्रोडक्शन दिया, ये जो डेवलपमेंट है, जो मेरा फैसला है, अगेन आई वुड से कि जो फैसला होता है वो जाती वजह पे ही होता है, लेकिन इसके अंदर कोई पर्सनैलिटीज का इशू नहीं है। इसके अंदर थोड़ा सा इशू हमें इससे ना ऊपर देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान के अंदर जो मैं काम कर रहा था, जब मैं 8 माह पहले आपको जब मिला था तो मैंने आपको टारगेट्स दिए थे कि हम ये करना चाहते हैं, हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को इस तरह बेहतर करेंगे, ये ममालिक हैं, ये सेक्टर्स हैं। वो पहला फेज था और जो मैं जरूर कहूंगा कि जहां जहां हम गए, खान साहब के साथ दौरे किए, बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। मेरा काम था उसको फॉलो अप करके कॉन्क्रीट ट्रांजैक्शंस में कन्वर्ट करना। ये मैं आपको ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं कि हमारे पास इस वक्त तकरीबन $30 अरब की कॉन्क्रीट ट्रांजैक्शंस को बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट डील कर रहा था। 30 अरब की, 30 अरब जो कब तक यकीनी हो सकती थी? जिनकी यकीनी इसके अंदर तकरीबन 10 अरब शॉर्ट टर्म थी, जो इसी साल हो सकती हैं। क्योंकि कुछ हमारे जो सॉवरन वेल्थ फंड्स हैं वो हमारे एग्जिस्टिंग एसेट्स खरीदना चाहते हैं, तो उसमें ज्यादा टाइम नहीं लगता। कुछ जो लॉन्ग टर्म है वो 3 से 5 साल की हैं, जो सऊदी गालिबन है, जो जिसमें ऑयल रिफाइनरी, पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स, रिन्यूएबल एनर्जी है, फिर चीन की हमारी आ रही थी। तो होता इस तरह है, जो मैं आपको एक नुक्ता एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं कि जब आप ट्रांजैक्शन फेज पर आते हैं तो एक तो लोड बहुत बढ़ जाता है, दूसरे होता है कि आपकी ट्रेडिशनल मैकेनिज्म्स जो हैं उनको आपको प्रायोरिटाइज करके उनसे निकलना पड़ता है। मैं इसको थोड़ा सा वजाहत करता जाऊं। हमारा तरीका ये होता है कि अगर कोई आ रहा है प्रोजेक्ट या इन्वेस्टमेंट, तो उसके अंदर आपकी एक मिनिस्ट्री है, उसके अंदर एक स्ट्रक्चर है जो काम करता है। अब दुनिया तब्दील हो चुकी है, जहां जहां दुनिया ने इन्वेस्टमेंट्स को प्रायोरिटी पे, देखिए ये अपॉर्चुनिटी जो है ये परहैप्स वंस इन ए लाइफ टाइम पाकिस्तान में आई है।
اس کو مٹیریلائز کرنے کے لیے آپ کو بالکل ایک 24/7 پروفیشنلز کی ٹیم جو ڈائریکٹ وزیر اعظم کو رپورٹ کر رہی ہو اس طرح کام کرنا. اور ایسا نہیں تھا؟ ایسا ہمارے پاس نہیں ہے اس وقت. حسینہ واجد نے بھی یہی کیا ہے, مودی نے بھی یہی کیا ہے, شی جن پن نے بھی یہی کیا ہے, رشیا میں بھی یہی ہوا ہے, ملیشیا میں بھی یہی ہوا ہے. تو ہمارے پاس جو میں بار بار پش کر رہا ہوں اور تھا کہ دیکھیے ہمیں اس کو ٹریڈیشنل سسٹم سے انسولیٹ کر کے آگے لے جانا. سیکنڈ, آپ بیسکلی اسٹرکچرل سسٹمیٹک فیلئر کی بات کر رہے ہیں کہ وہ فلو نہیں تھا, جو ایک فلو ون ونڈو آپریشن جی بن نہیں پا رہا تھا. اور جن مڈل ایسٹرن کنٹری سے آپ بات کر رہے ہیں انکلوڈنگ سعودی عربیہ, قطر, چائنا, اینڈ دیز آر ہیوج پروجیکٹس, ہم اربوں کی انویسٹمنٹ کا سن رہے تھے. سو مجھے تو یاد پڑتا ہے سر کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ تو اولین ترجیح تھی وزیر اعظم کی. سو کدھر مسئلہ پڑ گیا؟ دیکھیے یہ وزیر اعظم کی ترجیح تھی نہیں, ان کی ہے. وزیر اعظم جو ہے مجھے بار بار یہی بات کہتے ہیں کہ یہ سینٹیمنٹ اختیارات کا مسئلہ تھا. جی ایک تو ایشو یہ ہے کہ جو میرے سے بات کرتے ہیں سی اوز, دے وانٹ ٹو ٹاک ٹو سمبڈی جس کے پاس ڈیسیژن میکنگ کی پاور ہے. ہمارے سسٹم میں لیئرز بہت ہیں, تو وہ لیئرز میں پوائنٹ مین ون ونڈو آپریشن, جی میں لیئرز کو گھٹانے میں کامیاب نہیں ہو پا رہا تھا. ایک تو یہ تھا. دوسرا ہماری ڈیپینڈنٹ ٹریڈیشنل بیوروکریسی پہ بہت ہے, جو ٹیکنوکریٹ نہیں ہے, جرنلسٹ ہے, تو پھر کام ڈیلے ہوتا ہے جب کیپیسٹی نہیں ہوتی. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. تیسری چیز, ایک اور اہم چیز یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا ہماری ابھی تک جو سسٹمز ہیں وہ بالکل پیپر بیسڈ ہے. اس وقت جو باقی ہیں یہ لوگ یہ واٹس ایپ پہ فیصلہ کرتے ہیں. دس از ناٹ ریئلی, وہی تو میں کہہ رہی ہوں, یو ناٹ ری انوینٹنگ دی وہیل, یہ آؤٹ آف دی باکس سولوشن تو ہے نہیں. میرے لیے بورڈ آف انویسٹمنٹ میں سب سے بڑی ایکسائٹمنٹ یہ تھی کہ یہ چیزیں ویزیبل ہیں, یہ ہاتھ میں ہیں. لیکن جو ٹائمنگ اور سیکوینسنگ تھی اس میں سم ہاؤ انویسٹر کو کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہا تھا کہ پالیسی ڈائریکشن کیا ہے, یا ڈیلے اس کی کنسسٹنسی کیا ہے, میں کب تک اہم فیصلے کرا پاؤں گا. کیونکہ ہمارا سسٹم جو ہے تھوڑا کمپلیکس ہے, اس میں صوبے بھی ہیں, تقریباً 30 اداروں سے مجھے ایک انویسٹمنٹ کے لیے ڈیل کرنا پڑتا ہے. اس کو کنوین کرنے کی پاور. کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. سو ادھر مسئلہ یہ پڑا کہ اختیارات کا مسئلہ یو ور ناٹ امپاورڈ انف. کتنا آپ کو کوئی سنجیدگی سے لے گا چیف منسٹر بلوچستان, بیوروکریسی, سو آن اینڈ سو فورتھ, اگر آپ کے پاس پی ایم کی بیکنگ نہیں ہے. یو ور رپورٹنگ ڈائریکٹلی ٹو دا پرائم منسٹر انڈر دا لا. انڈر دا لا, بٹ پچھلے 5 ماہ سے آئی بلیو آپ عبدالرزاق داؤد کو بھی رپورٹ کر رہے تھے. جی وہ ایڈوائزر جو تھے وہ انویسٹمنٹ کا پورٹ فولیو بھی دیکھ رہے ہیں. اینڈ دین آف کورس آپ کی جو میٹنگز تھی ورلڈ بینک کے ساتھ, آپ نئے انیشیٹیوز لینا چاہ رہے تھے, اس کے اندر آف کورس ڈائریکٹلی حفیظ شیخ صاحب بھی انوالوڈ ہوتے ہیں ایز فائنانس منسٹر. سو واٹ یو کال انگریزی میں ٹو مینی کوکس اسپوائل دا براث. جی ایک تو یہ ٹو مینی کوکس کے علاوہ میری آپ کو اگین میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ اپنے ٹریڈیشنل سسٹم کو موڈیفائی نہیں کر پائے, اینڈ آئی مسٹ کنفیس ڈسپائٹ مائی پلیڈنگ کہ دیکھیے اس کو ہمیں انسولیٹ کرنا پڑے گا اور اس کو فاسٹ ٹریک. کیوں نہیں کر پائے عمران خان؟ میرا عمران خان جی عمران خان جو ہے ان کو بالکل میں تو پورا کریڈٹ دوں, ان کو سمجھ بھی ہے اور وہ کرنا چاہتے ہیں, لیکن غالباً ان کی کیونکہ ڈیپینڈنس ہماری اسی ٹریڈیشنل بیوروکریسی پر ہے, جو لوگ یہ کام یا تو کر سکتے نہیں یا کرنا نہیں چاہتے. مجھے یہ سمجھ آ رہا ہے. سو اٹ از اے بیٹل آف ایگوز, آف انسیکیورٹی, آف انکیپیسٹی. نالائکی بھی ہے, انا بھی ہے, آف کورس اپنی اپنے ہلکا بندی بھی ہے, لیگ پولنگ بھی ہے. یو ور کنفرنٹڈ ود آل دس. جی وہ نیچرل ہوتا ہے, آئی ایم ناٹ سرپرائزڈ آن دیٹ. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ایک ملک کی ایک پرائیورٹی ہے دین یو ہیو ٹو ڈو اٹ. دیکھیے نا, پھر مجھے دکھ ہوا ہے, مجھے دکھ ہوا ہے بیکاز آئی وڈ ایکسپیکٹ کہ ایک انکنونشنل پرائم منسٹر یہ انکنونشنل فیصلے آرام سے لے لے, جو کہ پوری دنیا میں جس طرح آپ نے کہا یہ رائج ہے ماڈلز, اس میں ایسی کوئی بات نہیں. بٹ بفور آئی گو آن, استعفیٰ آپ نے دے دیا, آپ کی خان صاحب سے بات ہوئی ہے ابھی تک؟ نہیں جی میری بات نہیں ہے, میں نے لکھ کے بھیج دیا تھا, یہ اب اس کو 24 گھنٹے سے زیادہ. تو اگر وہ آپ کو پھر انگیج کریں, از اٹ اسد عمر کی طرح, از اٹ یو نو یہ میرا پروگیٹو ہے میں دوسری پورٹ فولیو لوں نہ لوں, یا از اٹ یو اسٹل ولنگ ٹو بی انگیج؟ آئی ہیو ایبسلیوٹلی نو ایشو جی. I would love to finish these pipeline things کیونکہ میرا یہ جاب ہے, یہ ملک کے لیے بہت اہم ہے. کسی کیپیسٹی میں جاب ہو بغیر ہو, I am in any capacity available to actually. تو میری اگر انڈرسٹینڈنگ کے لیے اگر آج میں hypothetically speaking پرائم منسٹر ہوں اور ایسے نو ہارون you cannot go, میں نہیں آپ کو جانے دوں گی, میں آپ کو اختیار دے رہی ہوں کہ آپ مدعو کریں گے یہ میٹنگز اور آپ میرے پوائنٹ مین ہیں, چاہے
every आपने कभी सजेस्ट किया वैसे प्राइम मिनिस्टर को कि every 2 weeks या every 20 days जो है एक मीटिंग बुलाया करें, चेयर किया करें इन्वेस्टमेंट के हवाले से? या तो जी हो भी रही थी पहले ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, लेकिन अभी कुछ देर से थोड़ा सा तब्दील आ गया था, क्योंकि गालिबन तवज्जो जो है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट की तरफ। Okay, so if I was the prime minister and I said कि I'm not letting you go, और मैं आपको ये तमाम तरह इख्तियारात दे रही हूँ कि आप जब कोई मीटिंग कॉल करेंगे everybody will have to come, जिस सूबे से भी हो, जिस ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा हो, आएंगे. Would you be in a better comfortable position then? Absolutely. देखिए मेरा मसला इस वक्त ये है, जो मैंने अपने आप से सवाल किया, क्या मैं ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर के अंदर डिलीवर कर सकता हूं अगर मैं इसमें तब्दीली नहीं लाता? जो मेरे इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने मुझसे कहा कि आप प्रोजेक्ट्स को मिनिस्ट्रियों से निकालें, इंडिपेंडेंट यूनिट्स बनाएं, आपको जो रिपोर्ट करे और आपके पास डिसीजन मेकिंग की पावर हो। आपसे मेरा मतलब किसी के पास भी, मेरे नहीं, एनीबडी, इट कुड बी, कोई भी हो। दुनिया अब इस तरह आगे जाती है जी, तो मैं तो बिल्कुल अवेलेबल हूं, और बल्कि इकोनॉमिक टीम के साथ हाउ कंफर्टेबल आर यू? पहली बारी तो असद उमर वगैरह ये सारे जो उनके साथ तो आप इंडक्ट हो, यू वर्क विद देम पहले 8-10 माह, नई टीम के साथ आप कितने कंफर्टेबल थे? रवाबित कितने? जी मेरा बहुत कम रब्ता टू बी ऑनेस्ट नई टीम के साथ, क्योंकि वो IMF के प्रोग्राम में बिल्कुल बिजी रहे, और मेरा जो खासतौर पर मुशीरी खजाना से ये बिल्कुल जो मैं खबरें पढ़ रहा हूँ, मैं तो उनको 5 दिन से 6 दिन से मिला भी नहीं, सो मेरा उनसे कोई रब्ता नहीं है। हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। आपकी एक अहम तरीन कॉल मीटिंग थी जो आपने वर्ल्ड बैंक के हेड के साथ करानी थी, और एक बोर्ड मीटिंग थी, एक जबरदस्त बोर्ड जो आपने 2.5 साल बाद तश्कील दी है विद प्रोफेशनल्स ऑन इट। बड़ा दिल खुश हुआ वो बोर्ड को भी देख के। ये दोनों मीटिंग्स कॉल ऑफ करवा दी गई, करेक्ट? नहीं जी, दोनों मीटिंग कॉल ऑफ हो गई, अब मुझे नहीं पता करवा दी गई, लेकिन हो नहीं सकी। Do you blame the bureaucracy or do you blame I'll take names, sir. दाऊद साहब, हफीज शेख? मेरे नॉलेज में नहीं है जी, जब तक मेरे पास एविडेंस ना हो मुझे कुछ कहना नहीं चाहिए, लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये मीटिंग क्यों अहम है। जो बोर्ड मीटिंग है वो इसलिए अहम है कि एक तो वजीर आजम चेयर करते हैं, एक मैसेज बड़ा क्लियर जाता है कि जो इन्वेस्टमेंट है ये हुकूमत की प्रायोरिटी है, हेड ऑफ स्टेट उसको चेयर कर रहे हैं। मेरी जो डिजायर थी उसके अंदर सारे अहम फैसले हम कर सकते थे, वो लास्ट मिनट पे कैंसिल हो गई, तो ऑब्वियसली एज हेड ऑफ BOI आई वाज वेरी डिसअपॉइंटेड। सो मोहम्मद बिन कासिम इधर आए, 20 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का जिक्र किया गया, उसके ऊपर क्या अपडेट है? कतर ने कहा हम आपके एयरपोर्ट्स वगैरह में इन्वेस्ट करेंगे, उसकी क्या अपडेट है? चाइना के साथ यू वर वेरी वेरी एक्टिवली एंगेजिंग, क्या अपडेट्स हैं? ये प्रोजेक्ट्स आप मिडवे छोड़ के जा रहे हैं या क्या बनेगा? ये सारी चीजें इस वक्त एक डिसीजन मेकिंग के लेवल पे आ गई हैं। जैसे उन्होंने, आपको याद है जो आपने खुद मेंशन किया, वो पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं कतर। मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि मैं रिफाइनरी लगाना चाहता हूं, मैं मिनरल्स में आना चाहता हूं, मैं रिन्यूएबल एनर्जी में आना चाहता हूं। इस वक्त हमें इसके ऊपर जल्दी फैसले करने हैं कि जी ठीक है, इन लाइंस के अंदर आप आइए, ये हम अगर एयरपोर्ट्स करने हैं तो हमारा ये है, अगर आपने ये जगह है, सो देयर नंबर ऑफ डिसीजंस व्हिच आर पेंडिंग। ओके, यू सेइंग कि पेंडिंग है, कोई भी आएगा वो फैसले जल्दी से करा दे, मगर सर हम समझते हैं कि इन ममालिक का एक कल्चर है, एक इनकी एक रवायत है, इनका एक वर्किंग का तरीका है, ये वसीलों पे काम करते हैं, रिलेशनशिप्स पे काम करते हैं। असद उमर पहले चले गए, अब आप इनके पॉइंट मैन 8 महीने से इनको एंगेज कर रहे थे, अब आप चले गए हैं, क्या इससे मंफी असरात नहीं मुरत्तब होंगे इस पूरे प्रोजेक्ट्स के ऊपर, इस पूरी रिलेशनशिप? 3 चीजें जो हैं जी इन्वेस्टमेंट को इंपैक्ट करती हैं। नंबर 1 इज रिलेशनशिप ऑफ ट्रस्ट, जो एक बन जाता है। नंबर 2 पॉलिसी क्लैरिटी, नंबर 3 पॉलिसी कंसिस्टेंसी। जब तक हम ये तीनों चीज नहीं कर पाएंगे, देखें अगर हम हर रोज टैरिफ बदल दें, पॉलिसी बदल दें, टैक्सेस बदल दें, तो इन्वेस्टर तो कंफर्टेबल नहीं होगा, वो तो पैकअप करके चला जाएगा। इस वक्त हमें इन तीनों चीजों पे फैसले करने हैं कि हमारे इंसेंटिव्स ये हैं। मेरे सवाल का जवाब दीजिए सर, क्या ये डिसहार्टन हुए हैं उधर के लोग जिनसे आप रवा? जी मुझे बिल्कुल पैगाम आए हैं, और वो जो मेरे काउंटर पार्ट्स हैं वो डिसअपॉइंटेड है। बिकॉज आपसे राब्ता कर रहे थे ना, एब्सोल्युटली, सो दे वांट टू नो। उनको जीरो से एक नया शुरू करना पड़ेगा, वसीला एक रिलेशनशिप, और हमें पाकिस्तान के लिए इस चीज को सोचना चाहिए कि हम, मैंने कंसिस्टेंसी की बात की है कि उसको कैसे हम इंश्योर करें। 52% डिक्लाइन आया है इन 8-9 माह के अंदर भी इन फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। क्या आपको लगता है आपके मुखालिफिन या हरीफ जो है उन्होंने ये भी आपके खिलाफ इस्तेमाल किया कि ही इज नॉट डिलीवरिंग, ये तो काम ही नहीं कर रहा है? नहीं जी, मुझे इल्म नहीं है मेरे मुखालिफिन कौन है या क्या किया। देखिए मैं तो अपने काम से काम रखता हूं। मेरा जो डिक्लाइन आया है उसकी 3 वजूहात है मेरी एज एन इकोनॉमिस्ट, और जो मुझे समझ आया। देखिए एक तो
اس میں ڈکلائن اس لیے آیا ہے کہ جب بھی ایک نئی حکومت آتی ہے انویسٹر ویٹ کرتا ہے جن کی پالیسی پرائرٹیز کے ہیں، سو ہماری توجہ ساری وہ چلی گئی ٹورڈ دا فسکل مینجمنٹ. بالکل ہم وہ غالباً اس طرح نہیں دے پائے جس طرح دینی تھی. نمبر 2 وہ جو آپ کی طرف دیکھتے ہیں کہ جی آپ کا انسینٹیوز کے آفر کر رہے ہیں، جیسے پرائم منسٹر کی ہاؤسنگ اسکیم ہے، ایک بہت بڑا، میں 2 CEOs کو لے کر آیا ہوں ٹاپ ورلڈ کے، انہوں نے کہا جی بتائیں ٹرانزیکشن کیا ہے، کیا انسینٹیوز ہیں، ہم کل کام شروع کرتے ہیں. سو ابھی ہم تیار نہیں تھے اس کے لیے غالباً. اور تیسری چیز جو آپ نے پہلے بھی مینشن کی ہے کہ جو اوور آل ایک کلچر ہے کہ اگر ہم سرٹنٹی ڈائریکشن نہیں دے پائیں گے تو انویسٹمنٹ ہوگی، اس کی وجہ سے گرتی ہے. لیکن پرائیویٹ سیکٹر کی انویسٹمنٹ بڑی ہے. پچھلے سال انفراسٹرکچر تھا فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، اس سال پرائیویٹ سیکٹر ہے. لاسٹ کوشچن تو یہ ہے جی اکنامک اسپیشل اکنامک زونز کے اوپر آپ کام کر رہے تھے. آئی نو دس بیکاز میری کچھ چینی لوگوں سے بھی بات ہوئی ہے، ہائر اتھارٹی سے. دے سیڈ ہم دنیا بھر میں انویسٹ کریں تو کر نہیں سک رہے، یو ہیو ناٹ امینڈیڈ یور لاز. یہ ایک بڑا ہکپ تھا، لاسٹ ٹائم بھی میں نے آپ سے پوچھا تھا، اس پہ کیا پیش رفت ہوئی؟ سیکنڈلی سر، ایز آف ڈوئنگ بزنس اتنا قریب ہمارے کیا دل کے ہوگا جتنا وزیر اعظم ذکر کر چکے ہیں. آپ تو گارنٹی دینے کی پوزیشن میں ہیں ابھی یا تھے کہ اس کا ہماری رینکنگ بہت بہتر ہو جاتی ہے اینڈ آف دا ایئر تک؟ جی دونوں چیزیں. میں ایز آف ڈوئنگ بزنس سے شروع کرتا ہوں. اس کی ڈیڈ لائن ہماری تھی جی 30 اپریل سروے کی، سارا ڈیٹا دینے کی. میں نے انڈیپینڈنٹ اسیسمنٹس کی ہیں، لیکن مہر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، میں نمبر تو نہیں بتا سکتا، لیکن انپریسیڈنٹڈ انشاءاللہ آپ انکریز دیکھیں گے ہماری رینکنگ میں ان سپٹمبر، جب رپورٹ آئے گی. دوسرا جی میں ایٹریبیوشن آف کریڈٹ مینلی جاتا ہے، لیکن اس میں بہت سی ایجنسیز ہیں جنہوں نے میرے ساتھ کام کیا ہے. جیسے میں نے کیا 30 ادارے میرے ساتھ ان چیزوں میں کام کرتے ہیں. FBR بھی ہے، SCCP بھی ہے، دوسرے بھی ہیں. جہاں تک اسپیشلائزڈ اکنامک زون کا ہے، ہمارا ایجنڈا اس دفعہ لا کی امینڈمنٹ اسی بورڈ میٹنگ میں ہم لے کے جا رہے تھے. سو ہم نے تیاری کی ہوئی ہے. لیکن اس کے اندر جو میں یہ آپ نے جو پہلا ذکر کیا ہے، پاکستان میں صوبوں کو اور وفاق کو اور ایجنسیز کو ٹیبل پہ کنوین کرنے کی پاور وفاق کو بنانی پڑے گی. یا تو وہ پرائم منسٹر کرے گا یا تو وہ کہہ دے گا ہارون شریف میں تمہیں اتنے اختیار دیتا ہوں، جب یہ بلائے گا آپ سب آئیں گے. یہ دونوں کامیابی ہوتے دکھائی نہیں دیے. تو دیٹ از ویئر جب تک ہم وہ نہیں کریں گے تو تب تک نہیں ہوگا. نہیں اب ڈسہارٹن نہیں ہوگا، انشاءاللہ تھنگز ول موو. پائپ لائن میں یہ چیزیں ہیں بالکل. اور اس مثبت نوٹ کے ساتھ میں یہ سیگمنٹ ایٹ لیسٹ ختم کروں گی کہ وزیر اعظم کے ساتھ انگیجمنٹ کی ونڈو ابھی بھی اوپن ہے. Empower the gentleman and he will come back on board. جس طرح کہا جاتا ہے انگریزی میں few good men standing, don't lose out on them. دعا یہی ہے، امید یہی ہے کہ ان کو انگیج کیا جائے، اپنی ٹیم کو واپس لایا جائے. ورنہ تو ہم نے دیکھا ہے چاہے اسد عمر ہوں، چاہے پولیس ریفارمز کے حوالے سے کھوسا صاحب ہوں، پنجاب کے ناصر درانی صاحب ہوں، گرنا لوگوں کا جانا آسان ہے، ان کو ری انگیج کرنا سسٹم کے لیے ملک